नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका अस्तगीथु। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सद्री व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यनफ़अु व मिन क़ल्बिन ला यख़शअु व मिन नफ़्सिन ला तशबअु व मिन दाअवतिन ला युस्तजाबु लहा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। आप हज़रात की तहे दिल से ममनून व मशकूर हूँ। आप हज़रात जिस मोहब्बत और खुलूस से सबक सुनते हैं, ये बबरकत सा आते हैं। गुज़रे हुए अय्याम अल्लाह कबूल फरमाए और बकिया अय्याम की सही माना में कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए, आमीन। आज इंशाअल्लाह सूरह बकरा की आयत नंबर 284 से लेकर 286 तक इसका तर्जुमा और इसकी तफसीर पढ़ेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। पहले तिलावत होगी, फिर तर्जुमा और फिर तफसीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ि व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम अव तुख़्फ़ूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ व युअज़्ज़िबु मन यशाअ वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। आमन अर्रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुअ्मिनून कुल्लुन आमन बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अतअना गुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुसअहा लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। रब्बना ला तुआख़िज़ना इन नसीना औ अख़्तअना। रब्बना वला तहमिल अलैना इस्रन कमा हमलतहु अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अन्त मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब तर्जुमा देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। लिल्लाहि मा फिस समावाति, अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में, व मा फिल अर्ज़ि और ज़मीन में है। व इन तुब्दू मा फी अनफुसिकुम, और अगर ज़ाहिर करोगे अपने जी की बात, औ तुख़्फ़ूहु या छुपाओगे, युहासिबकुम इसको हिसाब लेगा, बिहिल्लाहु इसका तुमसे अल्लाह, फ़यग़फ़िरु लिमन यशाअ फिर बख्शेगा जिसको चाहे, व युअज़्ज़िबु मन यशाअ और अज़ाब देगा जिसको चाहे। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर और अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। लिल्लाहि मा फिस समावाति, आमन रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि, मान लिया रसूल ने जो कुछ उतरा इस पर, इलैहि मिन रब्बिही इसके रब की तरफ से, वल मुअ्मिनून और मुसलमानों ने भी, कुल्लुन आमन बिल्लाहि सब ने माना अल्लाह को, व मलाइकतिही और इसके फरिश्तों को, व कुतुबिही और इसकी किताबों को, व रुसुलिही और इसके रसूलों को, ला नुफ़र्रिक़ु बैन अहदिम कहते हैं हम जुदा नहीं करते, मिन रुसुलिही किसी को इसके पैगम्बरों में से, व क़ालू समिअना और कह उठे कि हमने सुना, व अताना और कबूल किया, गुफ़रानक रब्बना तेरी बख्शिश चाहते हैं, व इलैकल मसीर है हमारे रब और तेरी तरफ लौट कर जाना है।
لا یکلف اللہ نفسا، اللہ تکلیف نہیں دیتا کسی کو، نفسا الا وسعہا، مگر جس قدر اس کی گنجائش ہے، الا وسعہا، اس کی گنجائش ہے، لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، اسی کو ملتا ہے جو اس نے کمایا اور اسی پر پڑتا ہے جو اس نے کیا۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا، ہے ہمارے رب نہ پکڑ ہم کو اگر ہم بھولیں یا چونکیں، او اخطانا یا چونکیں۔ ربنا ولا تحمل، ہے ہمارے رب نہ رکھ ہم پر، علینا اسرن بوجھ، اسرن کما حملتہ باری بوجھ، کما حملتہ علی الذین من قبلنا، جیسا کہ تم نے رکھا اگلے لوگوں پر۔ ربنا ولا تحملنا، ہے ہمارے رب نہ اٹھوا ہم سے ما لا طاقت لنا بہ، وہ بوجھ جس کی ہم طاقت نہیں رکھتے۔ واعف عنا، اور درگزر کر ہم سے، واغفر لنا، اور بخش ہم کو، وارحمنا، اور رحم کر ہم پر، انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین، تو ہی ہمارا رب ہے، مدد کر ہماری کافروں پر۔ اعتقاد رکھتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس چیز کے حق ہونے کا جو اس کے پاس ان کے رب کی طرف سے نازل کی گئی، یعنی قرآن، اور دوسرے مومنین بھی اس کا اعتقاد رکھتے ہیں۔ آگے قرآن پر اعتقاد رکھنے کی تفصیل یہ ہے کہ کس کس چیز کے عقیدہ رکھنے کو قرآن پر اعتقاد رکھنا کہا جائے گا۔ سب کے سب رسول بھی اور دوسرے مومنین بھی عقیدہ رکھتے ہیں اللہ کے وہ موجود ہیں اور واحد ہے اور ذات صفات میں کامل ہے، اور اس کے فرشتوں کے ساتھ کہ وہ موجود ہیں اور گناہوں سے پاک ہیں اور مختلف کاموں میں مقرر ہیں، اور اس کی کتابوں کے ساتھ کہ دراصل سب سچی ہیں۔ اس کے پیغمبروں میں سے کسی میں عقیدہ رکھنے میں تفریق نہیں کرتے، کسی کو پیغمبر سمجھیں کسی کو نہ سمجھیں، اور ان سب سے یوں کہا کہ ہم نے آپ کا ارشاد سنا اور اس کو خوشی سے مانا۔ ہم آپ سے بخشش چاہتے ہیں اے ہمارے پروردگار، اور آپ ہی کی طرف ہم سب کو لوٹنا ہے۔ یعنی ہم نے جو پہلی آیات میں کہا ہے کہ نفوس کی پوشیدہ باتوں پر بھی محاسبہ ہوگا، اس سے مراد امور غیر اختیاری نہیں بلکہ صرف امور اختیار یہ ہیں کہ کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کو احکام شرعیہ میں مکلف نہیں بناتا، یعنی ان امور کو واجب یا حرام نہیں فرماتا، مگر اسی کا جو اس کی طاقت کا ارادہ کرے، اور جو وسعت سے باہر ہے اس کا مکلف نہیں کیا گیا، اور جس کے ساتھ قصد اور حرام اور ان کے نہ آنے دینے کو واجب نہیں کیا اور نہ ان پر عذاب رکھا۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن پاک صحیح طرح پڑھنے، سیکھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔